बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब पर सलामती हो। अपने यूट्यूब फैमिली से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर हमारी वीडियोस आपके ज़ौक़ की तर्जुमानी करती हैं तो हमारी वीडियोस को अपने दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो की जाना बढ़ने से पहले वो तमाम लोग जिन्होंने दुआ की दरख्वास्त की थी, अल्लाह पाक से दुआ है कि हम तेरी बारगाह में अपनी तमाम कोताहियों, लग़ज़िशों और गुनाहों के साथ दस्त बदुआ हैं। हमें माफ़ फरमा, हमारी दुआएं कबूल फरमा, हमारी मुश्किलें, परेशानियां, दुख और तकालीफ दूर फरमा। आमीन। अजीज दोस्तों, आज का हमारा मौजू लाल हवेली के बारे में है। कहा जाता है कि लाल हवेली को खरीदने वाला हर शख्स मर जाया करता था। इसकी हकीकत क्या है? तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। लाल हवेली पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी के राजा बाजार के साथ वाक़ है। लाल हवेली एक मशहूर रिहायशगाह के तौर पर जानी जाती है। उसके साथ ही यह पाकिस्तान के मशहूर सियासतदान शेख रशीद से भी मंसूब है और वो यहाँ से अपनी सियासी सरगर्मियाँ चलाते हुए नजर आते हैं। हम में से अक्सर लोग लाल हवेली को शेख रशीद अहमद साहब के हवाले से जानते हैं, लेकिन इसका तारीख़ी पस मंज़र कुछ और ही है। लाल हवेली को धनराज सेगल नामी हिंदू ने तामीर करवाया था, लेकिन धनराज ने यह हवेली एक खातून के लिए तामीर कराई थी जिनका गहरा ताल्लुक शेख रशीद साहब से भी था। यह उस वक्त की बात है जब शेख रशीद साहब राजा बाजार में कुतुब फरोश हुआ करते थे। उनका बचपन भी यहीं पर गुजरा। उस वक्त इस हवेली का नाम यानी कदीम नाम सेगल हवेली था, जो कि बाद में बदलकर लाल हवेली रख दिया गया। इसके पीछे एक हिंदू और एक मुसलमान तवाइफ औरत की लाजवाल मोहब्बत की कहानी पोशीदा है। धनराज सेगल जहलम का रहने वाला था और उसका ताल्लुक जहलम के एक अमीर हिंदू खानदान से था। सेगल हवेली की कहानी का आगाज यहां से होता है कि धनराज सेगल एक मर्तबा सियालकोट में शादी की तकरीब में शिरकत के लिए पहुंचे, लेकिन वहां उनकी मुलाकात एक मुसलमान औरत बुद्धा बाई से हो गई, जो कि पेशे के एतबार से एक रकासा थी। लेकिन राज सेगल इस बुद्धा बाई की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया और वापसी में बुद्धा बाई को अपने साथ ले आया। रावलपिंडी पहुंचकर राज ने बुद्धा बाई के लिए एक हवेली तामीर की। बुद्धा बाई और धनराज की किस्से कहानियां पूरे शहर में मशहूर थीं। उन दोनों में से किसी ने भी अपना मजहब तब्दील नहीं किया। धनराज सेगल अपने हिंदू मजहब पर कायम रहा और बुद्धा बाई मुसलमान रही। धनराज सेगल बुद्धा बाई और उनके मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए खर्च भी अदा करता और उन पर किसी किस्म की कोई पाबंदी ना थी कि वो उन रसूमात से बाज रहे। लाल हवेली एक वक्त में पूरे बरसगीर की मिसाली इमारत हुआ करती थी और उसकी बड़ी वजह इस पर कश्मीरी तर्ज का करवाया गया लकड़ी का काम था, जो वक्त के साथ साथ मध्यम पड़ता गया। लाल हवेली की 2 मंजिलें हैं। इसकी एक मंजिल के बड़े हिस्से को कई अफराद को रिहाइश के लिए दिया गया है, जिसके साथ ही एक सहन भी है। सीगल और बुद्धा बाई ऊपर की मंजिल यानी बालाई हिस्से में रहा करते थे। इस बालाई मंजिल के साथ 2 बरामदे मुंसलिक हैं, जो कि बोड़ बाजार की तरफ खुलते हैं। लाल हवेली का सामने वाला हिस्सा, जो कि तकरीबन 5 मरले पर मुश्तमिल है, शेख रशीद साहब की मलकियत है। लाल हवेली का बाकी मानदा हिस्सा ETB की तरफ से दूसरे अफराद को लीज पर दिया गया है। लाल हवेली के पुराने कमरे, जहां लोग तफरी के लिए बैठा करते थे और रात को मौसीकी की महफिल सजा करती थीं, अब यहां सियासी दफ्तर कायम हैं और मौसीकी की महफिलों में बजने वाले साजों के बजाय यहां पर टेलीफोन की घंटियां बजती हैं। दीवारों पर किया गया आर्ट का काम अब तकरीबन खत्म हो गया है। बुद्धा बाई जब सेगल के साथ सियालकोट से रावलपिंडी आईं तो उन्होंने नाचना गाना छोड़ दिया था और नमाज की पाबंद हो गई थी। धनराज सेगल ने बुद्धा बाई के लिए एक मस्जिद और अपने लिए एक मंदिर भी तामीर करवाया था, जो कि लाल हवेली के साथ ही मुंसलिक है। शेख रशीद का कहना है कि बुद्धा बाई शहर की अमीर तरीन खातून थीं
اور وہ شہر کی واحد خاتون تھی جن کے پاس ایک حویلی اور ایک کار تھی۔ شیخ رشید ماضی کی یادوں کو تازہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بدھا بائی 3 کیسل سگریٹ پیا کرتی تھیں اور رات تک وہ 2 ڈبیاں ختم کر لیا کرتی تھیں، اور جب میں اسکول سے واپس آتا تو بدھا بائی خالی ڈبیاں مجھے دے دیتی۔ 3 کیسل کے ایک خالی ڈبی سے اس وقت دوسری سگریٹ کی 20 ڈبیاں ملتی تھیں۔ اس وقت ہم ڈبیاں کھیلتے تھے۔ بدھا بائی کے پاس کھیر کا ایک تھال ہوتا تھا اور وہ کہتی تھی کہ اسے کھیر دو۔ بدھا بائی کے پاس 1938 ماڈل کی کار تھی جس کے لکڑی کے پہیے تھے اور ان پر ربڑ چڑھی ہوئی تھی۔ وہ میگنیٹک سسٹم کار تھی۔ لال حویلی دھن راج سہگل کی ملکیت تھی۔ جب برصغیر کی تقسیم ہوئی اور پاکستان اور بھارت علیحدہ علیحدہ ملک بنے تو دھن راج سہگل حویلی بدھا بائی کے سپرد کر کے اپنے خاندان کے ہمراہ ہندوستان چلا گیا۔ دھن راج کے ہندوستان جانے کے بعد عدالت نے حویلی کو مسلوکہ ملکیت قرار دے دیا۔ عدالت میں کیس چلا۔ بدھا بائی اگر یہ کہہ دیتی کہ میں ہندو ہو گئی تھی یا دھن راج مسلمان ہو گیا تھا تو حویلی پوری طرح سے بدھا بائی کو مل جاتی۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ بدھا بائی نہایت دیانتدار خاتون تھیں اور انہوں نے عدالت میں اپنا بیان نہ بدلا اور کہا کہ ہم اپنے اپنے مذہب پر قائم رہے۔ بدھا کا ایک قول جو مجھے بہت اچھا لگا جو کہ انہوں نے عدالت کے سامنے بیان میں کہا وہ یہ کہ ہم نے اپنا سب کچھ ایک دوسرے کے ساتھ بانٹا سوائے مذہب کے۔ عدالت نے بدھا بائی پر رحم کھایا کہ تم در بدر کی ٹھوکریں کھاؤ گی اور 2 کمرے بدھا بائی کے حصے میں دے دیے۔ دھن راج کے ہندوستان جانے کے بعد بدھا کے لیے پریشانیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ بدھا بائی کو امیر سمجھ کر ڈاکوؤں نے اس کے گھر پر ڈاکہ ڈالا اور تو کچھ نہ ملا، مزاحمت پر اس کے بھائی کو قتل کر کے چلے گئے۔ اس کے بعد بدھا بائی حویلی چھوڑ کر چلی گئیں اور پھر کبھی پلٹ کر واپس نہ آئیں، اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں گئیں اور کیوں گئیں۔ بدھا بائی کے حویلی چھوڑ جانے کے بعد عجیب و غریب کہانیاں منظر عام پر آئیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ بدھا بائی کے حویلے سے جانے کے بعد گھنگروؤں کی جھنکار کی آواز حویلی سے سنائی دیتی تھی۔ پھر یہ حویلی جنات کی حویلی بن گئی۔ اس حویلی کو جو آدمی خرید لیتا وہ مر جاتا۔ اس طرح 12-13 لوگ ایسے تھے جنہوں نے یہ حویلی خریدی اور وہ مر گئے۔ اس کے بعد اس حویلی کو شیخ رشید نے خریدا اور وہ حویلی سے جڑی ان تمام باتوں کی تردید کرتے ہیں۔ انہوں نے اس حویلی کو اپنی رہائش گاہ کے طور پر استعمال کیا، نیز یہاں پر ان کی سیاسی سرگرمیاں بھی چلتی رہیں۔ بدھا بائی تو یہاں سے چلی گئیں لیکن اس حویلی سے بہت سی آسیبی کہانیاں منسوب ہیں۔ کچھ عرصے کے بعد ایک شخص نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ میں بدھا بائی کا بیٹا ہوں اور یہ حویلی میری ہے، لیکن شیخ رشید نے تحقیقات کی اور یہ بات صاف ہو گئی کہ اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا۔ یہ راز بدھا بائی اپنے ساتھ ہی لے گئی۔ کسی زمانے میں یہ سہگل حویلی اور راج سہگل کی لازوال محبت کی نشانی تھی۔ آج راولپنڈی کی لال حویلی کے نام سے جانی جاتی ہے۔ محترم عزیز دوستو، جب بھی محبت کی نشانی کی بات آتی ہے تو ہمارے ذہن میں تاج محل گھومتا ہے، لیکن لال حویلی بھی تاریخ کی وہ عمارت ہے جسے محبت کی ایک عظیم نشانی قرار دیا گیا ہے، لیکن ہم میں سے اکثر لوگ اس کے بارے میں نہیں جانتے۔ امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں کچھ اضافہ ضرور ہو گیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ مزید آنے والی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔